बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं सहर यूट्यूब चैनल और मैं आपका मेज़बान सुहेल अकबर शिराज़ी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। सहर यूट्यूब चैनल एक मालूमाती चैनल है जिस पे हम मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पे वीडियोज़ बनाकर नाज़रीन की खिदमत में पेश करते हैं। हमारा मकसद इस चैनल को बनाने का इंसानियत की खिदमत करना है। अक्सर व बेशतर यूट्यूब चैनल पे हम सहर यूट्यूब चैनल पे तिब्बी नुस्ख़ाजात पे मुश्तमिल वीडियोज़ बनाते हैं और नाज़रीन की खिदमत में पेश करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे तिब्बी नुस्ख़ाजात बनाने में आसान, अज्जा का मिलना आसान और फ़ायदामंद, मुख्तसर, मुफीद होते हैं। हमारी कोशिश है कि छोटे मोटे अमराज में हर शख्स घर पर ख़ुद ही देसी जड़ी बूटियों के इस्तेमाल के ज़रिए छोटे मोटे अमराज से ये दवाइयाँ, ये जड़ी बूटियाँ बनाकर शफ़ायाब हो और इनसे ज़्यादा इस्तिफ़ादा किया जा सके। क्योंकि आज से 40-50 साल, 60 साल पहले तिब ही राइज थी। लोग घरों में ही छोटे मोटे अमराज के लिए जड़ी बूटियों से इस्तिफ़ादा करते थे और उनको अपने काम में लाकर उनसे इस्तिफ़ादा करके सेहतयाब हो जाते थे। अक्सर आपने देखा होगा, अगर आपको याद हो हमारी उम्र के अफराद को, तो घरों में जो बूढ़ियाँ होती थी, जो अम्माएँ होती थी, जो दादियाँ होती थी, अक्सर उनकी बगल में या उनके पास ऐसे दवाइयाँ मौजूद होती थी। जी पेट में दर्द हो गया, दादी किससे दवा ले ली। जी सर में दर्द है, दादी ने दवा दे दी। जिस्म में दर्द है, दादी से, नानी से दवा ले लेते थे, क्योंकि वो इन जड़ी बूटियों को कूट के छान के अपने पास रख लेती थी और इनसे वो अपने घर के लोगों को इस्तिफ़ादा करवाती थी और वो ख़ुद इनसे फ़ायदा उठाते थे। जड़ी बूटियों में अल्लाह पाक ने ऐसे फ़वाइद रखे हैं कि आप देख कर, इस्तेमाल करके हैरान रह जाते हैं। अल्लाह पाक ने जो भी चीज़ें खल्क़ की हैं उनमें ज़रूर कोई ना कोई हिकमत रखी है। नुस्खे की तरफ जाने से पहले आपसे एक अर्ज़ है कि हमारे सहर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और शेयर करें। और इस कार खैर में आप कमेंट्स के ज़रिए, लाइक के ज़रिए, सब्सक्राइब के ज़रिए, शेयर करने के ज़रिए हमारा साथ दें, क्योंकि जब आप हमारी वीडियो शेयर करते हैं तो इससे दूसरे अफराद, दूसरे लोग, आपके अज़ीज़ व अक़ारब, आपके जानने वाले भी नुस्ख़ाजात से मुस्तफ़ीद होते हैं और इन छोटे मोटे नुस्ख़ाजात को, इन तिब्बी टोटकों को बनाकर इनसे खूब फ़ायदा हासिल करते हैं। और हमारा मकसद यही है कि आप छोटे मोटे अमराज के लिए ख़ुद ही घर पे बनाएं और इससे इस्तिफ़ादा हासिल करें। आइए हम चलते हैं, आज एक ऐसा नुस्ख़ा बता रहा हूँ जो चंद अमराज के लिए बेहतरीन दवा है और बेहतरीन नुस्ख़ा है, जो बनाने में इंतहाई आसान है। आप इसको बनाकर घर में रख लें। बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत ही मुफीद है। आप इसको दर्द मैदा के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नज़ला ज़ुकाम, जो कि पाकिस्तान में एक आम मर्ज़ है, हर दूसरे तीसरे शख्स को नज़ला है, ज़ुकाम है, जिसकी वजह से कई दफ़ा लोगों को अपने नाक के ऑपरेशन करवाने पड़ते हैं, गले के ऑपरेशन करवाने पड़ते हैं, क्योंकि जो सर का नज़ला होता है, जब ये गले में गिरता है और फिर जाके फेफड़ों पे असरअंदाज होता है तो उससे तंगी तनफ़ुस, खांसी, ज़ुकाम, बुखार, जिस्म में दर्द, ऐसे अमराज का पैदा हो जाना आम बात है। नज़ला एक ऐसा मर्ज़ है जिससे न सिर्फ गला ख़राब होता है, न सिर्फ फेफड़े ख़राब होते हैं, बल्कि आपके बाल भी जल्दी सफ़ेद हो जाते हैं, आपके दिमागी उस पर भी असर पड़ता है, आपकी यादाश्त कमज़ोर हो जाती हैं, हाफ़ज़े को ये कमज़ोर कर देता है। तो इसके लिए ये बेहतरीन दवा है। ये जो मैं नुस्ख़ा आपको बताने जा रहा हूँ, ये ज़बरदस्त है। आप इसको बनाकर नज़ले और ज़ुकाम से मुस्तकिल तौर पे छुटकारा हासिल कर सकते हैं। ये अल्सर के लिए बेहतरीन दवा है, ये कब्ज़ के लिए ज़बरदस्त है, ये मैदे में, पेट में दर्द के लिए, उफारे के लिए, गैस के लिए बेहतरीन दवा है। ये एलर्जी के लिए, एक्ज़ेमा के लिए, ख़ारिश के लिए ये बहुत ज़बरदस्त दवा है। मैं क्या बताऊं कि इसके इतने ही ज़्यादा फ़वाइद हैं
کہ آپ حیران ہو جاتے ہیں جب اس کو آپ بنا کے اپنے پاس رکھتے ہیں۔ یہ 2-3 اجزاء پر 4 اجزاء پر مشتمل نسخہ ہے۔ ہو سکتا ہے کچھ احباب کے لیے اس کا بنانا مشکل بھی ہو، کیونکہ اس میں 1-2 چیز مدبر کرنے والی ہیں۔ جو طب کے وابستہ افراد ہیں، جو طبی شوق و شغف رکھتے ہیں یا طبی نسخہ جات بناتے رہتے ہیں، ان کے لیے بہت ہی آسان ہے۔ یا اتباع کرام اگر میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، میں ایک چھوٹا سا طب کا ادنا سا چھوٹا سا طالب علم ہوں۔ میں نہ اپنے کو حکیم کہتا ہوں، نہ میں اپنے کو کوئی بڑا طبیب کہتا ہوں۔ میں ایک چھوٹا سا طالب علم ہوں، اور ہو سکتا ہے کہ بڑے بڑے اتباع اور ان کے سامنے میری کچھ بھی حیثیت نہیں ہے۔ بس میرا مقصد انسانیت کی خدمت کرنا ہے۔ ہمارے گھریلو نسخہ جات ہیں، ہمارے خاندانی نسخہ جات ہیں جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ انشاءاللہ امید ہے کہ آپ ان سے ضرور فائدہ اٹھاتے ہوں گے۔ آئیے میں آپ کو نسخہ بتا رہا ہوں، کیونکہ یہ نسخہ بہت ہی زبردست نسخہ ہے۔ یہ حب کلونجی بنانی ہے۔ کلونجی کے ذریعے آپ نے یہ گولیاں بنانی، حب کہتے ہیں گولی بنانے کو، چھوٹی چھوٹی گولیاں بنانی آپ نے۔ اس میں کلونجی 25 گرام ہے۔ کچلا مدبر آپ کو بازار سے بھی مل جائے گا، نہیں تو اس کو مدبر کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ آپ اس کو دودھ میں یا پانی میں بھگو کے رکھیں 1 ہفتے تک، یا 4-5 دن تک آپ اس کو پانی میں بھگو کے رکھیں۔ پھر اس کو 1-2 کلو دودھ میں آپ جو ہے ابال لیں۔ پھر اس کے اندر سے جو ایک اس کا چھوٹی سی چیز ہوتی ہے اس کو نکال دیں۔ پھر اس کو ناخن کی طرح کاٹ کے آپ سکھا لیں، پھر خشک کر لیں، تو یہ کچلا مدبر ہو جاتا ہے، قابل استعمال ہو جاتا ہے۔ یہ 60 گرام ہے، آپ کو بازار میں کچلا مدبر بھی مل جاتا ہے۔ 30 گرام جو ہے جدوار خطائی آپ نے لینی ہے، اور 30 گرام جو ہے آپ نے لینا ہے گندک آملہ سار۔ گندک آولا سار بھی بولتے ہیں، اسے کہتے ہیں، اور گندک آملہ سار بھی کہتے ہیں۔ آپ اس کو بھی 30 گرام لے لیں۔ کلونجی 25 گرام، کچلا مدبر 60 گرام، اور جدوار خطائی 30 گرام، اور گندک آملہ سار مصفہ، وہ بھی آپ کو بازار سے بڑے پنسار کے پاس مل جاتی ہے، آپ وہاں سے یہ گندک آملہ سار مصفہ لے سکتے ہیں۔ ان چیزوں کو آپ صاف کر لیں، علیحدہ علیحدہ ان کو صفوف بنا لیں۔ ان کو صفوف بنانے کے بعد آپ ان کو آپس میں مکس کر کے آپ جو ہے ان کو کشمش کے ذریعے یا شہد کے ذریعے آپ یا منقع کے ذریعے کوٹ کر مونگ کے دانے کے برابر گولی بنائیں، اور آپ مریض کو کسی بھی قسم کا نزلے کا مریض ہو، اور یہ صرف ان امراض کے لیے نہیں بلکہ یہ لنگڑی کے درد، عرق النساء کے لیے بھی بہت مفید ہے، کمر درد کے لیے بھی بہت مفید ہے یہ گولیاں۔ آپ اس کو بنا کر رکھ لیں، مونگ کے برابر دانے کے برابر ہوں، اور اس کو استعمال کرائیں۔ انشاءاللہ مریض جلد شفا یاب ہوگا۔ آپ اس کو صبح اور شام 1-1 گولی جو ہے نا، آپ اس کو پانی کے ساتھ یا دودھ کے ساتھ استعمال کرائیں۔ 1 گولی صبح کو اور 1 گولی شام کو یا رات کو کھانے کو بعد یا کھانے سے پہلے۔ انشاءاللہ آپ اس کے عجیب و غریب فوائد دیکھیں گے، آپ کو اتنے زیادہ اس کے فوائد ملیں گے کہ آپ حیران ہو جائیں گے، اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ یہ اگر بنانے میں مشکل ہو تو آپ اپنے قریبی کسی بھی حکیم صاحب سے کہہ کے بنوا سکتے ہیں۔ آپ نسخہ اپنے پاس نوٹ کر کے رکھ لیں۔ یہ ایسے نسخہ جات ہیں جو صدری ہیں، جو دلوں کی دھڑکن ہیں۔ دینے کو تو دل نہیں کرتا، لیکن ایز اے خدمت، انسانیت کی خدمت کے، اس انسانیت کی خدمت کے ناطے آپ احباب کی خدمت میں آپ کی نظر میں پیش کرتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ بھی ہمارے ساتھ تعاون کریں گے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں گے، اور اس کار خیر میں ہمارا ساتھ دیں گے، اور اس علم کو پھیلانے میں بھی ہمارا ساتھ دیں گے، کیونکہ علم کو اپنے پاس رکھنا بخل ہے، اس کو پھیلانا ہی علم کے پھیلاؤ کا ذریعہ بنتا ہے۔ اگر آپ فقط اپنے پاس علم رکھتے ہیں، وہ آپ کے ساتھ دفن ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا، اس سے کوئی بھی استفادہ نہیں کر سکتا۔ ویسے بھی کہتے ہیں کہ اہل سے علم کو چھپانا نہیں چاہیے، اور نہ اہل کو اس کو نہیں بتانا چاہیے، لیکن ہم آپ کے اس چینل کے توسط سے تمام احباب کی خدمت میں ہم یہ نسخہ جات پیش کر رہے ہیں۔ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا، لائک کیجئے گا، کمنٹس دیجئے گا۔ آپ کے کمنٹ سے ہمیں پتہ چلتا ہے، ہم اس پہ بارے میں آج ہی میں کمنٹس پڑھ رہا تھا۔ میری ایک ویڈیو چند دن پہلے میں نے اپلوڈ کی تھی، تو اس میں ایک دوست نے کہا کہ جی ہمارے لیے آپ
अर्क निसा के बारे में नुस्खा बताएं, उसके बारे में वीडियो बनाएं। मैंने एक अलहदा वीडियो भी नुस्खा अर्क निसा के बारे में बनाई है, और ये गोलियां भी आप अर्क निसा वाले मरीज़ को खिला सकते हैं। इंशाअल्लाह ये तमाम अमराज अर्क निसा वग़ैरह, नज़ला, ज़ुकाम, ख़ारिश वग़ैरह, दायमी नज़ले का जो मरीज़ हो उनके लिए भी ये ज़बरदस्त गोलियां हैं। इन तमाम अमराज से आप इस गोलियों के ज़रिए शफ़ा हासिल कर सकते हैं। अल्लाह पाक करेगा कि तमाम हमारे जानने वाले, हमारे तमाम नाज़रीन किसी भी मर्ज़ में मुब्तला न हो। अल्लाह पाक सबको तमाम अमराज से शफ़ा दे। और आजकल पाकिस्तान में और दुनिया में कोरोना का मर्ज़ फैला हुआ है। हम सब दुआ गो हैं कि अल्लाह पाक इस नागहानी आफत से हमें जल्द अज जल्द निजात दे और हमारे मुल्क को, पूरी इंसानियत को इससे महफूज रख। इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। वस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।